رسول اللہ لبیک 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 یا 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 رسول اللہ لبیک. بسم اللہ والحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وتعاونوا علی البر والتقوى ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان آمنت باللہ صدق اللہ مولانا العظیم. تشریف فرما پیر طریقت راہبر شریعت حضرت علامہ مولانا پیر سید زمان علی جعفری مدظ اللہ علی نامزد امیدوار NA 240 اور تشریف فرما مجاہد اہل سنت محافظ ناموس رسالت حضرت علامہ مولانا احمد رضا حمدی صاحب نامزد امیدوار PS 109 تشریف فرما PS 109 کے امیر میرے بھائی محمد بلال قادری صاحب اور PS 108 کے امیر حافظ محمد سلطان صاحب UC 6 کے امیر محمد ابراہیم قادری صاحب زین سلیم صاحب دیگر معززین علاقہ اور ہمارے UC 7 کے چیئرمین بھائی یاسر رضا اختری صاحب ضلع کے احباب آپ سے انشاءاللہ ہمارے PS 109 کے نامزد امیدوار اور قبلہ شاہ صاحب مخاطب ہوں گے. میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ UC 6 میں جب ضمنی الیکشن ہوا تو ایک طرف کو 5-7 جماعتیں تھیں وہ پوری کوشش کر رہی تھیں کہ ہم نے زیادہ سے زیادہ ووٹ سے اپنے ساتھی کو جتوانا ہے، اور ادھر وسائل نہ ہونے کے باوجود ہمارے ابراہیم بھائی اور ان کی ٹیم میدان عمل میں تھی اور شاہ رخ قادری بھائی UC 6 کا الیکشن فائٹ کر رہے تھے. تو آپ نے دیکھا کہ جو بلدیات میں جتنی لیڈ سے جیتنے والے جیتے، ایک تو ان کا گراف بہت زیادہ نیچے آیا. 5-7 جماعتیں مل کر بھی اپنے اس ہدف کو پورا نہ کر سکیں کہ جو ہدف انہوں نے بلدیاتی الیکشن میں پورا کیا تھا. اور دوسری طرف دن بدن تحریک لبیک پاکستان کی مقبولیت اور آپ جیسے نوجوانوں اور بزرگوں کی محبت اور رات دن آپ کی محنت کا یہ اثر ہوا کہ بلدیات میں بھی ہمارے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈالا گیا اور جو ووٹ تھے وہ نہ دکھائے گئے. اور ابھی بھی ایسا ہوا، لیکن اس کے باوجود بھی قبلہ شاہ صاحب 2 سے 3 گنا زیادہ ہمارے شاہ رخ بھائی نے پچھلے رزلٹ سے زیادہ ووٹ حاصل کیے. اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ اس وقت جو ہے قوم کی جو امید ہے وہ تحریک لبیک پاکستان ہے. اس وقت تاجروں کی امید تحریک لبیک پاکستان.
वकला की उम्मीद तहरीक लब्बैक पाकिस्तान इस वक्त जो है जितने भी शोबे हैं उनकी एक वाहिद उम्मीद है, वो है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान। और ये बात लोगों की समझ में आ गई है कि 76 साल हो गए, चेहरे बदल बदल कर आए, लेकिन निजाम नहीं बदला, सिस्टम नहीं बदला, चेहरों के बदलने से कोई फर्क नहीं पड़ा। अब कौम इस बात पर उठ खड़ी हुई है कि चेहरा कोई भी आए, अब हमने निजाम को बदलना है। और निजाम किसी के पास नहीं है, आप देख चुके हैं। अल्लाह अकबर, कोई 18 में आया लेकिन उसका निजाम फलाप। कोई पहले आए, किसी ने 35 साल गुजारे, किसी ने 40 साल, किसी ने कितने साल गुजारे। आपके सामने सारी तंजीमें हैं। एक नई तंजीम का वजूद लाया गया, चेहरे वही, कोई इधर से उठाए, कोई इधर से उठाए, कोई इधर से उठाए। कहा कौम के सामने ये चू चू का मुरब्बा पेश किया जाए, शायद कौम इनके साथ खड़ी हो जाए। लेकिन कौम अब लोगों को भी पहचान चुकी है, उनके चेहरों की भी पहचान चुकी है, उनके सिस्टम को भी पहचान चुकी है। इस वक्त अगर निजाम को बदलने की कोई तहरीक ताकत रखती है तो वो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान है। अगर किसी के पास शफाफ चेहरे हैं, बेदाग चेहरे हैं, किसी के पास अगर करैक्टर वाइज बेहतरीन शख्सियात है तो वो है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान। आप बताएं, आप सर्वे करके बताएं। और 240 में और PS 109 में आप तमाम का जायजा लेकर बताएं। अल्लाह अकबर, आपको किबला बड़े शाह साहब सैयद शाह तुराबुल्लाह कादरी रहमतुल्लाह अलैह के दामाद जैसा कैंडिडेट नजर नहीं आएगा। कहीं आप लिस्ट उठाएं, नहीं तो मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। आप नाम पढ़ लीजिएगा। उन नामों में अगर कोई नाम चमकता है तो वो सैयद जमान अली जाफरी मददुल्लाह अली का। उन शख्सियात में अगर किसी की शख्सियत निखरती हुई और चमकती हुई नजर आती है तो उस हस्ती का नाम सैयद जमान अली जाफरी मददुल्लाह अली है। हम रब से दुआएं किया करते थे और मेरी ख्वाहिश भी बड़ी थी, मेरी तमन्ना भी बड़ी थी कि जो सीट अहले सुन्नत के नाम पर, मसलक के नाम पर और दीन के नाम पर सैयद शाह तुराबुल्लाह कादरी बड़े शाह से रहमतुल्लाह अलैह आपको अवाम ने तोहफे के तौर पर पेश की थी। और 85 में हजारों की लीड से आप विन हुए थे। उस सीट पर आपके घराने में से कोई फर्द आए। 2 हस्तियां थीं, एक पीर तरीकत रहबर शरीयत पीर सैयद शाह अब्दुल हक कादरी मददुल्लाह अली और दूसरी सैयद साहब के दामाद। तो रब ने हमारी दुआ को कबूल किया और जो 85 में जो सीट अहले सुन्नत को मिली है उस सीट पर रब ने हमें बड़े शाह साहब के दामाद दे दी है। और उस वक्त एक मैं बात करके गुफ्तगू खत्म करता हूँ। उस वक्त 85 में असेंबली में बात हुई थी, इस्लाम के खिलाफ एक बात हुई और ये कहा गया, हमारे पाकिस्तान सुन्नी तहरीक के अनवर सजाद साहब और मंसूरी साहब Ya Rasul Allah
رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ. میں انور سجاد بھائی اور منصوری صاحب اور ان کی پوری ٹیم کو اور علامہ صاحب کو